میری جولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے، ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے، او ٹکڑے محمد آج اٹھا کے پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ کامران بھائی میں نے آپ کے گاؤں کا ذوق دیکھنا ہے کہ کیا واقعی ذوق والے ہیں یا نہیں ہیں۔ جو میرے نبی کا صدقہ کھاتا ہے ہاتھ اٹھا کے میرے ساتھ یہ بات کہے گا، ہاتھ اٹھا کے کہ میری جولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے، میری جولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے، میری جولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے، میری جولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے، ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے، او ٹکڑے محمد کے، ہاتھ اٹھا کے پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو۔ اور کل مولا علی پاک کا دن تھا، 13 رجب تھی، تو شاعر کیا کہتا ہے کہ ہے شہر علم خود آقا علی ہے اس کا دروازہ، ہے شہر علم خود آقا علی ہے اس کا دروازہ، تو دروازے سے اور کھائے جا ٹکڑے محمد کے، او ٹکڑے محمد کے، آ چکے یار میں بھی کھڑا ہو گیا ہوں، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، کہ سرگیدہ تارا ہے تارا کہ سرگیدہ تارا ہے، اگلی گل وہ کملی والڑیا سنو تیرا سہارا ہے، کملی والڑیا سنو تیرا سہارا ہے، لم یاتی نظیر کبھی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا، لم یاتی نظیر کبھی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا، جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شہید و سرا جانا، انفیت و سہا کا عدم ہے کہ سوئے پائے ابر کر برسن ہارے، رم جھم دو بود ادھر بھی گرا جانا، اس صورت نو بہ جانا کھا، اس صورت یار اس بات میں ہاتھ اٹھا کے، اس صورت نو بہ جانا کھا، جہانا کھا کہ جان جہانا کھا، سچ آکھا تیرا بدی مشانا کھا، جس شان تو شانا سب بڑھیا سبحان اللہ، ماہ اجمل کا ماہ اکسان کا ماہ اکمل کا، کتھ مہر علی کتھ تیری صدا، گستاخ حقیقت جائے یا نبی یا نبی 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 بس یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، کہ کوئی مثل نہ ڈولن دی، کہ کوئی مثل نہ ڈولن دی، وہ چپ کر بہر علی ات جا نہیں بولن دی، چپ کر بہر علی ات جا نہیں بولن دی۔ میں نے پیر نصیر الدین نصیر صاحب کا ایک کلام پڑھنا ہے، اس کے بعد ایک چھوٹی سی فرمائش کو پیش کر کے حاضری مکمل۔ ہاں
अच्छा मैं पेश करता हूँ। हाँ दुखिए दी गल दुखिया जान ते सुखिए नू की खबर सजन जिना दे मौत ने मार ओ तक तक रोंदे कबरां ते जद विछड़न महबूब प्यार ते कौन रोए मुड़ थोड़ा सौ रोगां दा रोग मोहम्मद जिसदा नाम वछोड़ा सुने कौन किसाए दर्द दिल मेरा गम गम गुसार चला गया वही बज़्म है वही धूम है वही दोस्तों का हुजूम है वही बज़्म है वही धूम है वही दोस्तों का हुजूम है बाप मरे सिर नंगा हो ते वीर मरण कंड खाली मावा बाज मोहम्मद बख्शा अज कौन करे रखवाली ते भाई पाइयां दे दर्दी हो ते भाई पाइयां दियां बाप ने सिर दे ताज मोहम्मद ते मावा ठंडियां छावा वही बज़्म है वही धूम है वही दोस्तों का हुजूम है कमी तो बस मेरे यार की है कमी तो बस मेरे बाप की जो तहे मजार चला गया कि जिन्ना दिया मर गईया मावा ओ चैन उन्हां ना आवे जद भी कोई ठोकर लग दे जद भी कोई ठोकर लग दे ओ मां दी याद सतावे इको दुआ मेरी ये मौला इको दुआ आमीन के इको दुआ मेरी ये मौला ना मरण किसे दिया मावा मां दे पैरां थल्ले जान इको दुआ मेरी या मौला ना मरण किसे दिया मावा मां दे पैरा थल्ले जान ते मावा ठंडियां छावा और जिसे मैं सुना था दर्द दिल वो जो पूछता था गमे दरों कदा नवाज बिछड़ गया वो अता शायर चला गया बस हाजिरी मुकम्मल मैं जल्दी 5-7 मिनट में फरमाइश पूरी करनी है पहाड़ी अंदाज में मियाँ साहब का शेर जो पठवार में लोग सुनते हैं वो पेश करने हैं साथ हाजिरी मुकम्मल के दुनिया डाडी असिया माड़े के डर दे उफना कर दे के टुर गया यार वछो
के उड़ना जुंदे ना मर्द अल्लाहू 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 अल्लाहू। और मैं बहुत बड़ी बात करने लगा हूँ। कोई राजा है, कोई राजा है, कोई राणा है, कोई चौधरी है, कोई गुजर है। मियाँ साहब क्या कहते हैं? हाँ के जाता दा तू माड़ करी ना कट दे सब भुलेखे बुल्ले वर्गे कंजरां दे कर सोदे टोंदे वेखे ते रब्बा तेरियां ए तू यो जाने ए की खेड बड़ाई ए बंदे रात नू भुखे सोंदे ते कुत्ते खान मलाई। मियाँ साहब किसी दा प्यारा मर गया और रो रहा सी, बड़ा रो रहा सी। मियाँ साहब नू की कहंदे ने कि ना रो चले आ ते ना रो चले आ ए मौत दा सुन के ते ना रोण अखियां चू पानी इत्थे टुर गए नबी मोहम्मद सरवर ए मन तकदीर रब्बानी मुर्शद वाला जो मुर्शद वाले हाथ उठा के कहेगा कि मैं नीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा, मैं नीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा ऊंचा दे संगला सदके जा इना उचिया तू जिना दीवे नाल निभाई खश खश जितना कदर न मेरा साहिब नू वडियाया ऐ गल सारे कि मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा महल चढ़ाया साया ते अमला वाले लंग लंग जांदे ते गाफल होते खांदे डुबड़ ना देण मोहम्मद बख्शा एक कामल पीर जिना तला सजना हवाले रब दे हुण मिल ले जांदी वारी इस मिलने नू तू याद करे तेरो से उमरा सारी तला सजना हवाले रब दे अज मेले नी 4 दिनां उस दिन ईद मुबारक होसी जिस दिन फेर मिला। बस हाजिरी मुकम्मल हो गई है। शायद भाई कामरान भाई 1 मिनट के अंदर मैं एक शेर पढ़ के माइक थले रख देने उन्हें सुनिया इंटरनेट ते मैं वो कलाम पेश कर देना। उस पहला मैं चलो वो नाल पढ़ने दी पहला मैं एक शेर पेश करके नाल उस कलाम ला देना। हाँ कि क्यों मैं आखा चन आसमान दा सोना चन आमिना कसम कुरान दी सोना अब मेरे साथ शामिल हो जाएंगे क्योंकि वो कलाम ही ऐसा है। बाबा रिजवी साहब उनकी याद में वो डी चौक में बैठकर उन्होंने ये साबित किया कि मोहम्मद अरबी के गुलाम ऐसे होते हैं, काट सकते हैं लेकिन बिक नहीं सकते। नबी की नामूस की जब भी बात आएगी तो मोहम्मद अरबी का गुलाम कभी बिक नहीं सकता। काट सकता है लेकिन बिक नहीं सकता है। अगर है मेरी इस बात पे हर मुसलमान मुतफिक है तो मेरे साथ पड़ेगा हाँ कि ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं के इशारों पर ना रुकने वाले हैं ना आ चुके यार वोट ले ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं गैरों के इशारों पर ना रुकने वाले हैं ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं
غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں پھر یا رسول اللہ کا نعرہ ہم نے ورثے میں ہے پایا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا دین آیا دین آیا محمد عربی کا دین آر ہاتھ اٹھ کے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد ہم خادم رضوی ہے غازی ممتاز بھی ہے ہم جان لٹاتے ہیں ہم وہ جانباز بھی ہے ہم خادم رضوی ہے غازی ممتاز بھی ہے جو جان لٹاتے ہیں ہم وہ جانباز بھی ہے ہم جان لٹاتے ہیں ہم وہ جانباز بھی ہیں ہم جان لٹاتے ہیں ہم وہ جانباز بھی ہیں اسی لیے عمران جذب ہم پر بے سایہ کا سایہ دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا دین آیا دین آیا محمد عربی کا دین آیا لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ صدا بہار مولا دہیں سے باغ تے کدی خزانہ آوے اوڑ فیض ہزاراں تائیں ہر بکھا پھل کھا